अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको 10 ऐसे काम बताने वाले हैं, 10 ऐसी गलतियों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बकरा ईद के दिन आप ये 10 गलतियाँ बिल्कुल भी ना करें, वरना आपकी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगी। और साथ ही आपको हज़रत अली के हवाले से एक ऐसी कुर्बानी के बारे में भी बताने वाले हैं जिसके बारे में हज़रत अली ने फरमाया कि बकरा ईद के दिन ऐसी कुर्बानी करने वाले पर अल्लाह ताला की लानत बरसती है। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों, कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके प्यारे बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। कुर्बानी हर साहिब निसाब मुसलमान पर वाजिब है और ज़रूरी है। दोस्तों, कुर्बानी के मौके पर कुर्बानी करना सबसे बड़ा सवाब का काम है। अगर कोई शख्स चाहे कि वो कुर्बानी के बदले में उसकी कीमत किसी गरीब को दे दे या फिर सदका खैरात कर दे तो उसकी तरफ से कुर्बानी अदा हो जाएगी। तो दोस्तों, ये गलत है। कुर्बानी के मौके पर कुर्बानी करना ही ज़रूरी है। दोस्तों, ये 10 गलतियाँ ऐसी हैं जिनको लोग कुर्बानी करते वक्त अक्सर कर देते हैं। आप इन गलतियों को कुर्बानी के मौके पर भूल कर भी ना करें। नंबर 1, दोस्तों, कुर्बानी करने में किसी भी तरह का कोई दिखावा ना हो। कुर्बानी सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए ही होनी चाहिए। मतलब कि दोस्तों, ये ज़रूरी है कि हर वो शख्स जो कुर्बानी करता है वो पूरे इखलास के साथ कुर्बानी करे, उसमें किसी भी तरह का कोई दिखावा ना हो। नंबर 2, दोस्तों, जानवर को ज़िबा करते वक्त तकबीरा ज़रूर करें और अपने जानवर को हो सके जहाँ तक खुद ही ज़िबा करें। और अगर कोई ज़िबा करना नहीं जानता है तो वो किसी अच्छे जानकार से ही ज़िबा करवाए और ख़ुद अल्लाहु अकबर पढ़ते रहें। नंबर 3, दोस्तों, कुर्बानी करते वक्त इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखें कि जानवर को ज़िबा करते वक्त जानवर को कम से कम तकलीफ़ हो। नंबर 3, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जानवर को ज़िबा करने से पहले अपनी छुरी को अच्छी तरह से तेज़ कर लें, जिससे जानवर को कम से कम तकलीफ़ हो। नंबर 4, दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़िबा ना किया जाए और कुर्बानी के जानवर को अच्छी तरह से ज़िबा किया जाए ताकि जानवर की रूह निकलने में आसानी हो। और कुर्बानी के जानवर के सामने छुरी को भी तेज़ ना किया जाए। नंबर 5, दोस्तों, ये याद रखें, कुर्बानी खुले में ना करें और ना ही कुर्बानी के जानवर का खून नालियों में बहाए, ना ही खुले में बहाए, बल्कि उसको गड्ढा खोदकर दबा दें। नंबर 6, दोस्तों, कुर्बानी का गोश्त खाने की नीयत से ना करें बल्कि सवाब की नीयत से करें। और कुर्बानी के गोश्त को अकेले भी ना खाएं बल्कि उसके 3 हिस्से करें, एक हिस्सा खुद रखें और बाकी के 2 हिस्सों को गरीब और अपने रिश्तेदारों में बांट दें। नंबर 7, दोस्तों, कुर्बानी करने वाले इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखें कि 1 ज़िलहिज्जा से जब तक वो कुर्बानी ना कर लें तब तक वो अपने नाखून और बालों को ना कटवाएं। नंबर 8, कुर्बानी के जानवर को भूल से भी फ़रोख्त ना करें, यानी कि आप अपने कुर्बानी के जानवर को ज़्यादा पैसों में बेचकर फिर कम पैसों का जानवर ना खरीदें। और अगर आप ऐसा कर लेते हो तो फिर जो नफ़ा होता है उसको भी आप खैरात कर दें। नंबर 9, दोस्तों, कुर्बानी करते वक्त इस बात का भी आप ज़रूर ध्यान रखें कि किसी ऐसे जानवर की कुर्बानी आप ना करें जिसके पेट में बच्चा हो। नंबर 10, दोस्तों, याद रखें कि कुर्बानी के मौके पर कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे दूसरे धर्मों के लोगों को बुरा लगे या उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचती हो, क्योंकि दोस्तों, इस्लाम हमें सब धर्मों का आदर करना सिखाती है। दोस्तों, कुर्बानी का सवाब बहुत बड़ा है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी से ज़्यादा अल्लाह ताला को और कोई भी चीज़ पसंद नहीं है। इन दिनों में ये नेक काम सब नेकियों से बढ़कर है और कुर्बानी करने के वक्त जानवर के खून का कतरा ज़मीन पर गिरने से पहले ही अल्लाह ताला उसको कबूल फरमा लेता है। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि कुर्बानी के जानवर के ऊपर जितने बाल होते हैं हर एक बाल के बदले में एक नेकी लिखी जाती है।
آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ تو اس پر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہمارے لیے اس میں کیا ثواب ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ایک بار کی وضاحت میں ایک نیکی، اور اونٹ کے بارے میں بھی یہی ارشاد فرمایا۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص قربانی کی حیثیت رکھتا ہے اور پھر بھی وہ قربانی نہ کرے تو اس کو چاہیے کہ وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ اسی لیے دوستو، جو لوگ قربانی کی حیثیت رکھتے ہیں اور پھر بھی وہ قربانی نہیں کرتے ہیں تو یہ ان کے لیے بہت ہی سوچ اور فکر کرنے کی بات ہے۔ دوستو، ایک مرتبہ عید الاضحیٰ یعنی کہ بقرہ عید کے دن قریب تھے کہ تبھی ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور دستی ادب کو جوڑ کر عرض کرنے لگا، یا حضرت علی، وہ کون سی قربانی ہے جس میں انسان جانور سے لے کر قربانی کرنے تک ہر کام شریعت کے مطابق کرتا ہے، پھر بھی اس کی وہ قربانی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے، اور جو قربانی اللہ کے ناراضگی کا سبب بنتی ہے؟ بس اتنا سننا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، اللہ نے قربانی کو اسی لیے عزیز رکھا تاکہ اللہ کے وہ غریب بندے جو پورے سال پیٹ بھر کر گوشت نہیں کھا سکتے ہیں، وہ غریب لوگ بھی بقرہ عید کے دن جی بھر کر گوشت کھا سکیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس قربانی کے وسیلے سے انسانوں کو آپس میں محبت، امن اور بھائی چارگی سکھایا ہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ ایسی قربانی کو قبول نہیں کرتا ہے جو انسان قربانی کرنے کے بعد اپنے محلے کو اور اپنی کالونی کو آلودہ یعنی گندا کرتا ہے۔ اسی لیے اے شخص، یاد رکھنا، اپنے جانوروں کی قربانی اس طرح سے کرنا کہ اس کی رگوں سے بہنے والا خون سے تمہارا محلہ، تمہارا شہر اور تمہاری گلی آلودہ یعنی کہ گندا نہ ہو۔ یہ شخص ایسا نہ ہو کہ تم قربانی کرنے کے بعد قربانی کے گوشت کو تو بڑے احترام کے ساتھ کھا لو، لیکن تم جانوروں کی رگوں سے بہنے والا خون اور اس کے جسم کا وہ حصہ جو کھانے کے قابل نہیں ہوتا ہے، وہ تم گلیوں اور اپنے آس پاس ایسے ہی نہ پھینک دو۔ اے شخص، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو عمل ماحول کو آلودہ یعنی کہ گندا کرتا ہے، ایسے عمل پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے۔ اسی لیے اے شخص، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اس عمل کی وجہ سے گندگی پھیلے اور تمہاری پھر نیکی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہ ہو۔ اے شخص، یاد رکھنا، جس طرح سے بقرہ عید کے موقع پر قربانی کرنے کے بعد قربانی کے گوشت کو تقسیم کرنا عبادت ہے، اسی طرح سے جانور کی رگوں سے بہنے والا خون اور جانوروں کے اس حصے کو جو کھانے کے قابل نہ ہوتا ہے، ان سبوں کو کسی ایسی جگہ پر پہنچایا جائے جہاں پر ماحول آلودہ یعنی کہ گندا نہ ہوتا ہو اور تمہاری وجہ سے زمانے میں بیماریاں نہ پھیلے۔ اور یاد رکھنا، یہ عمل بھی قربانی کا ایک حصہ ہے۔ اگر کوئی انسان جانور کی قربانی کرنے کے بعد صاف صفائی نہیں رکھتا ہے، جانور کے نہ کھانے والے حصے کو بے پرواہ ہو کر ایسے ہی کہیں پر پھینک دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ماحول گندا ہو کر بیماریاں ابھرنے لگتی ہے، تو پھر ان بیماریوں سے جو لوگ بیمار ہوں گے، ان سب کا گناہ اس بندے کے نام اعمال میں لکھے جائیں گے۔ جو شخص ماحول کو گندا کرتا ہے اور یوں وہ انسان اللہ کی راہ میں قربانی کرنے کے بعد بھی اللہ کی رحمت سے محروم رہ جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، کچھ دنوں کے بعد بقرہ عید آنے والی ہے، اسی لیے آپ ان باتوں کا ضرور دھیان رکھنا کہ قربانی کرنے کے بعد آپ جانوروں کی رگوں سے بہنے والا خون اور جانوروں کے اس حصے کو جو کھانے کے قابل نہیں ہوتا ہے، ان سب چیزوں کو آپ ایک الگ جگہ پر ایک بڑا سا گڈھا کھود کر اس کو دفنا کر دیں، یا پھر اس کو کسی ایسی جگہ پر پہنچا دیں جہاں پر اس سے کسی بھی طرح کی کوئی گندگی نہ پھیلی ہو۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کر لیں۔